मार्काए हक से शिकस्त खुर्दा भारत इस वक्त तिलमिला रहा है, बिलबिला रहा है, परेशान है। कभी अजीब गरीब मिसाइल की टेस्ट कर देता है, कभी कुछ करता है, बताना चाहता है कि वो अपनी शिकस्त का जवाब देना चाहता है, किसी ना किसी तरीके से इजराइल को मिला ले अपने साथ। पर मसला क्या हुआ है कि अमेरिका जब से कह रहा है कि उसने ये सीज फायर करवाया, एटमी जंग को रुकवाया, भारत कहता है नहीं, आपने तो नहीं रुकवाया, हमारी तो आपसे कोई बात ही नहीं हुई है। तो आज डोनाल्ड ट्रंप ने भी कह दिया है कि अगर भारत ने कोई ट्रेड डील नहीं की तो उसके ऊपर मजीद 25% टैक्स लग जाएगा। इसके अलावा भारत जो कर रहा है वो इंतहाई अफसोसनाक है, जिसकी तरफ हमारे सिपा सालार फील्ड मार्शल साहब ने भी इशारा किया है। हाइब्रिड वॉर कहिए, इसको प्रॉक्सी वॉर कहिए, अलहदगी पसंद कलदम अलहदगी पसंद तंजीम के से ताल्लुक रखने वाले 4 दहशतगर्दों को सिंध पुलिस के डिपार्टमेंट, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने पकड़ा है कराची से। 4 दहशतगर्दों को, इंतहाई मतलूब दहशतगर्द, मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुख्तलिफ मर्डर्स उन्होंने किए हुए हैं। बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद तहरीकों का जिक्र हो चुका है, वहां पर इंडिया पैसे लगा रहा है, बहुत ज्यादा बड़ी तादाद में उनकी मदद कर रहा है, उनको असला प्रोवाइड कर रहा है ताकि अनरेस्ट हो, अनस्टेबिलिटी क्रिएट हो और पाकिस्तान में इस्तेहकाम ना आ सके। ये दहशतगर्दी की लहर इस वक्त बढ़ रही है, KPK में भी, बलूचिस्तान में भी, कराची में हम जानते हैं कुछ दिनों पहले TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान का कमांडर पकड़ा गया था, 2 करोड़ उसकी सर की कीमत थी। तो इस वक्त जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है वो बहुत कंसर्न है, सिक्योरिटी के इदारे हाई अलर्ट पे हैं और यकीनन हमें भी मोहतात रहना चाहिए। इस पर गुफ्तगू करते हैं। आई थिंक ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमें कुछ ही लम्हों में ज्वाइन कर लेंगे। आई विल स्टार्ट फ्रॉम बैरिस्टर आमिर हसन दिस टाइम। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, भारत, मोदी और नेतन्याहू दोनों एक ही तरह के लोग हैं। अब ट्रंप का थोड़ा सा इंडिया के साथ प्रॉब्लम शुरू हो गया है क्योंकि इंडिया उसकी सुन नहीं रहा है। आपकी नज़र में, क्योंकि हम इसमें इस पूरे सिनारियों में गजा की बर्बरियत को भी अगर अपने दिमाग में रखें तो हमें पिक्चर ज़्यादा अच्छी समझ में आएगी। आप थोड़ा इसके ऊपर तज्जिया दें कि ये ऊंट किस करवट बैठेगा, भारत किस हद तक गिर सकता है, मोदी कितना डेस्परेट है, इन योर व्यूज। बैरिस्टर आमिर हसन। देखिए, जब से पाकिस्तान बना है, अब इन 2 ममालिक की जरा सूरत-ए-हाल को देखिए। भारत ने तो इसे बंटवारा कहा है और माना नहीं है, और वो जो हिंदुत्व वाले थे वो आजकल हुक्मरान है। तीसरी टर्म है मोदी साहब की, और मोदी का जो अपने मुल्क के अंदर भी इलेक्शन है वो एंटी मुस्लिम जो सेंटिमेंट्स हैं उन्हें उभार के वो ऊपर आता है, इस्लाम को वो बदनाम करता है, बताता है, दहशतगर्दी को इस्लाम के साथ जोड़ता है। यही उसकी पूरी सियासत है पिछले 3-4 दहाइयों, जो कि बीजेपी को इसने कहीं ना कहीं भारत ने रूप भी दिया है। इसी तरह अगर आप इसराइल को देखें तो इसराइल को तो हमने कभी तस्लीम नहीं किया पैलेस्टाइन इशू की वजह से, और जब भुट्टो साहब ने पासपोर्ट यहाँ पे तो उसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये हर जगह पे कारआमद है सिवाय इसराइल। तो ये दोनों मुल्क हैं, ये कैसे हमें तस्लीम करेंगे? ये तो नहीं करेंगे। अच्छा, अब ये फिर कोशिश करते हैं कि एक तो हमारे खिलाफ ये मुल्क लड़ते हैं, एक हमारी कमजोरियों से फायदा उठाते हैं। वो हम कभी कमजोर हों मुआशी तौर पे उसका भी ये फायदा उठाना चाहते हैं, लेकिन अगर कोई हमारे मुल्क का बंदा कहे कि मुल्क को डिफॉल्ट करें तो इन्हें बड़ा अच्छा लगता है। इसी तरह हम सियासी तौर पे कमजोर हों, जैसा कि 1971 के अंदर थे मशरकी पाकिस्तान में, जो उन्होंने फायदा उठाया। आज भी कोई लीडर है जो मशरकी पाकिस्तान के उस लीडर की वीडियोस को अपलोड करता है और फिर वो उसे बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। तो ये दोनों ममालिक तो हमारे खिलाफ रहेंगे। अब मुल्क के अंदर कौन सा लीडर है जो इन्हें चैलेंज कर रहा है? आप बताएं कि आज अगर मोदी की हुकूमत, भारत, इजराइल, अगर इन्हें कोई एक आंख नहीं बांधता जो पूरी दुनिया के अंदर इनके नेक्सस को बेनकाब कर रहा है, एक्सपोज कर रहा है, तो वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी है। आज देखिए ना कि इंडिया जितनी किसी लीडर के खिलाफ इस तरह का प्रोपेगेंडा भारतीय मीडिया नहीं कर रहा, भारतीय हुकूमत नहीं कर रही, जो कि वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो कर रही है। तो अगर इन बातों को समेटें तो मकसद ये है कि ये हमारे असली दुश्मन है। लेकिन यहाँ पे अगर हम कमजोर होंगे मुआशी तौर पे, सियासी तौर पे, नजरियाती तौर पे, या अपने मुल्क के इदारों के ऊपर हम हमलावर होंगे तो भारत भी फायदा उठाएगा और इजराइल भी उठाने की कोशिश करेगा। हमने इन्हें नाको चने तो चबवाए हैं इस जंग के दौरान, और इसीलिए ये सारा। अब ये जो अमेरिका का मामला है, तो अमेरिका के बारे में एक वो नवाबजादा साहब ने एक और कॉन्टेक्स्ट में बात की थी, मैं करता उसे अमेरिकन प्रेसिडेंट पे करता हूँ कि इनकी नीयतें एक सी होती हैं, सलाहियतों में फर्क होता है। तो मैं अभी किसी भी प्रेसिडेंट के ऊपर इतना इन्हिसार नहीं करता कि वो हो सकता है कि इस बहाने से वो अपनी बारगेनिंग पोजीशन को जरा मजबूत कर रहे हो। तो हमें तो किसी भी ताकत के ऊपर पाकिस्तान की जिसने दोस्त होने का हक अदा किया है वो चाइना है, और इसीलिए पाकिस्तान की
یہ سمجھتی ہے، اور جب بھی ہم حکومت میں آتے ہیں تو ہم چائنا کے ساتھ معاملات کو اسٹرانگ کرتے ہیں، اور یہی ان کا ساتھ تھا. اور وہ جے ایف تھنڈر پیارے تھے جنہوں نے ان کے رافیل گرائے، اور انہیں ایک پتہ چلا کہ پاکستان کے ساتھ مقابلہ کرنا روایتی جنگ میں یا غیر روایتی جنگ میں ناممکن ہے، جس کے لیے امریکہ کو بھی بیچ میں آنا پڑا. اگر ہم نہ آتے تو یہاں پہ ایٹمی جنگ ہو سکتی. بالکل ٹھیک، اس لیے میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنی تیاری پوری رکھنی ہے جی سر، اور کمزوریوں کو ہم نے ختم کرنا ہے. جی سر، یہ ہمارے دشمن رہیں گے، یہ دوست نہیں بن سکتے. بالکل ٹھیک. غوث محمد خان نیازی صاحب، بڑے بزرگوں نے کہا تھا کہ دشمن کو دوست سے بھی زیادہ قریب رکھنا چاہیے تاکہ اس کے ہر عمل کے اوپر نظر رکھی جا سکے. کیا یہ پاسبل ہے کہ نواز شریف صاحب، ہم جانتے ہیں کہ مودی تو بلبلا رہا ہے مارکا حق میں شکست کے بعد، کیا میں ایسے ہی پونڈر کر رہا ہوں، میں کچھ رستے نکالنے کی سوچ رہا ہوں کہ کوئی ایسا کوئی رستہ نکالا جا سکتا ہے؟ مے بی نواز شریف صاحب پہلے بھی مودی سے رابطے میں رہے ہیں، اب بھی وہ رابطہ کر سکتے ہیں، سچویشن بہتر کر سکتے ہیں، یا پھر ہم سمجھے کہ قیامت تک ہماری جنگ بھارت کے ساتھ چلتی رہے گی اور یہی پالیسی ہوگی کہ ہم برائیاں کرتے رہیں گے ایک دوسرے کے. اس خطے میں کبھی امن بھی آئے گا؟ کیونکہ میرے خیال سے خطے میں امن آنا ضروری ہے، مسئلہ کشمیر حل ہونا ضروری ہے، فلسطین کا مسئلہ حل ہونا ضروری ہے. آپ کا اس پہ اوپینین کیا ہے غوث محمد خان نیازی صاحب؟ جی بالکل، کشمیر کا مسئلہ حل ہونا چاہیے، اسلام بلوچستان کا مسئلہ حل ہونا چاہیے. جب تک یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے تو مختلف اس خطے میں جو ہے اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. اور جو ہماری جو دشمن قوتیں، مخالف قوتیں، وہ تو چاہتی ہیں کہ پاکستان اسی جھنجھوڑ میں پڑا رہے، ایک طرف کشمیر کا ایشو، ایک طرف بلوچستان کا ایشو. تو جو ہمارے سابق وزیر اعظم، ہمارے لیڈر جو میاں نواز شریف صاحب ہیں، وہ ماضی میں کئی دفعہ کوشش کر چکے ہیں اس کی، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ کچھ معاہدے کے نزدیک بھی ہم پہنچ چکے تھے، لیکن پھر کچھ قوتیں ایسی ہوتی ہیں بیچ میں کام کو خراب کر دیتی ہیں. تو ہمارا ایک دیکھو، ہماری کوئی دوستی مودی سے نہیں ہے، دوسری سے ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے. ہم تو اپنے ملک کا فائدہ سوچ رہے ہیں. جہاں ہمیں فائدہ ملک کا نظر آئے گا، ہم دشمن کے پاس بھی جائیں گے، اس کے قریب بھی جائیں گے، اس کو کنونس بھی کریں گے اپنی مفاد کی خاطر. جس طرح کل جو صدر ٹرمپ ہے، وہ امریکہ کی خاطر مطلب ہے وہ اسٹیٹس کے بارہ ملکوں میں جا رہا ہے، دوسروں کے پاس جا رہا ہے. تو ہم کو ہمارے نواز شریف صاحب بھی اس کے رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی اس کے لیے کنسنسس ڈیولپ کرنا ہوگا. تمام اداروں کے ساتھ بیٹھ کے ایک لیول طے کرنا ہوگا کہ ہم کس طریقے سے انڈیا سے ڈیلاگ کر سکتے ہیں. اور پھر اس میں یہ صرف ایک بندے کا کام نہیں ہے، ایک پارٹی کا کام نہیں ہے، یہ تو ایک ملک کا مسئلہ ہے. تو تمام اسٹیک ہولڈرز کو ایک پیج پہ کیا نواز شریف صاحب اتنے پاورفل ہیں کہ یہ کام کر سکیں اس وقت؟ بالکل، نواز شریف صاحب اتنی کیپیبلٹی ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو وہ ساتھ بٹھا کے اس پہ اعتماد میں لے کے ادھر بات کر سکتے ہیں ان سے. دیکھو وہ بھی مودی جو ہے وہ پھر کر کیوں نہیں رہے؟ سوال بنتا ہے نا سر، پھر کر کیوں نہیں رہے؟ دیکھو جب تک کنسنسس نہیں ڈیولپ ہوتا، ہم اپنے مسائل سے باہر نہیں آتے. ہمارے اتنے دیکھو ہم اپنے طور پر اندرونی طور پر جب تک اسٹیبل نہیں ہوگی ہماری بات کوئی نہیں سنے گا. ہم جتنے خود اندر سے اسٹیبل ہو جائیں گے تو لوگ ہماری بات سنیں گے. ابھی جو پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو فتح دی ہے، تو اس کے بعد دنیا میں پاکستان کا وقار بلند ہوا ہے، دنیا پاکستان کی طرف دیکھتی ہے اور بات بھی سنتی ہے. تو ہمیں اس طرح جس طرح جنگی بحال میں ہم نے کامیابی حاصل کی، اس طرح معاشی میدان میں انشاءاللہ جب آگے جائیں گے تو دنیا ہماری بات سنے گی. مودی بھی سنے گا، بلکہ مودی کی جگہ جو بھی وہ ہماری بات سنے گا. آمین.